अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टैक्स और आप। आज का हमारा मौजू है टोटल इनकम। आज हर पाकिस्तानी ये बात करते हुए नजर आता है कि हमें कायदे आज़म का पाकिस्तान चाहिए, लेकिन वो ये भूल जाता है कि कायदे आज़म ने क्या कहा था। कानून और आइन की बालादस्ती, रूल ऑफ लॉ, और हर शहरी जो है अपनी जिम्मेदारी उसको पूरा करना भी इतना ही अहम था, जो कि आज हमें पाकिस्तान में नजर नहीं आती। बड़ी आसानी से लोग कह देते हैं क्या हमें अपना टैक्स रिटर्न फाइल करना है। ये जो चीज है ये एक बहुत नुकसानदेह अमल है पाकिस्तान के लिए। आपको पता होना चाहिए कि आपको अपना टैक्स रिटर्न फाइल करना है, आपकी आमदनी में टैक्स वाजिबुल अदा है, और आपको अगर ये इन्फॉर्मेशन नहीं है तो ये इन्फॉर्मेशन हासिल करें, अपनी जिम्मेदारी के तौर पर यह हासिल करें कि आपका फर्ज है इस कौम के लिए, और ये आपके लिए भी अहम है कि आप जो हैं अपनी आमदनी पर टैक्स दें ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके और आपको ये पता हो कि आपके टैक्स से पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है। ये बहुत अहम चीज है, और अगर ये नहीं होगा तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकेगा। ये हम बार बार इस बात को एम्फसाइज करते हैं कि लोग इस बात को टेकन फॉर ग्रांटेड ना लें। आपको पता होना चाहिए कि आपका ड्यू टैक्स क्या है और आपको टैक्स रिटर्न फाइल करना है या नहीं करना। और आज इस इंफॉर्मेशन के दौर में हर चीज जो है वो आपको मालूम हो जाती है, आपको पता चल जाती है, लेकिन अगर आप इसको मालूम करना नहीं चाहते, पता नहीं करना चाहते, अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं करना चाहते, तो ये एक बहुत तकलीफदेह अमल है, क्योंकि ये मुल्क हमारा है, इसको सींचना और संभालना हमारी जिम्मेदारी है, हम सबकी जिम्मेदारी है। हमें यहाँ ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से बात करेंगे। इनके वापस आते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि आपकी जिम्मेदारी क्या है। पाकिस्तानी के तौर पे आपको अपना टैक्स रिटर्न फाइल करना है, इसके बारे में हमने बात की। आज का मौजूद जो है टोटल इनकम का है, कुल आमदनी का है। हमें ज्वाइन किया हसन नईम साहब ने, वासिफ इकबाल साहब ने। मैं पहले हसन नईम साहब की तरफ जाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम हसन। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे वक्त निकाला। हसन, ये जो इनकम टैक्स का कानून है, इसमें कुल आमदनी का क्या कॉन्सेप्ट है और किस तरह एक आम आदमी इसको समझ सकता है? ये कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ है, आपका स्टेटस पाकिस्तान में क्या है। अगर आप रेजिडेंट हैं, जो टैक्स में इस्तेमाल इस्तेमाल की जाती है, इसका मतलब है कि पाकिस्तान में टैक्स के कानून के हिसाब से आप यहाँ पर रहते हैं, तो आपकी तमाम इनकम दुनिया में आप जहाँ से कमा रहे हैं वो इनकम पाकिस्तान में आपको ऑफर करनी पड़ेगी, टैक्स भी होगी। ठीक है। लेकिन अगर आप नॉन रेजिडेंट हैं तो सिर्फ वो इनकम जो पाकिस्तान में आपने कमाई है उससे मुताल्लिक है, उस इनकम पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन ये जो इनकम टैक्स का कानून है ये कहता है लॉस भी आपको, आपकी इनकम के अगर आप जीरो से कम है तो आप लॉस भी दिखाएं, और वो भी टोटल इनकम की डेफिनेशन में आता है। देखिए, अगर आप बिजनेस इनकम अर्न कर रहे हैं तो आपको लॉस की सूरत में भी रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी जी, अगर आप बिजनेस इनकम अर्न कर रहे हैं तो। ठीक है। नंबर एक, तो आपकी जो थ्रेशोल्ड है इनकम, जो टैक्सेबल थ्रेशोल्ड है इंडिविजुअल का 6 लाख रुपए, इससे ज्यादा इनकम है तो आपको ऑफर करना है। ठीक है, ठीक है ना सर। तो लॉस है तो लॉस आप क्लेम कीजिए, उसको फाइल कीजिए, उसको क्लेम कीजिए लॉस को। तो डिफरेंट हेड्स ऑफ इनकम के लिए डिफरेंट सिनेरियोज बनते हैं। आप इस टैक्स कंसल्टेंसी से काफी अरसे से मुंसलिक हैं, आप क्या समझते हैं क्या वजह, लोगों को अभी भी हमारे प्रोग्राम में लोग ये सवाल करते हैं क्या मुझे टैक्स रिटर्न फाइल करना है, क्या थ्रेशोल्ड है, ये वजह क्या है, इसकी बुनियादी प्रॉब्लम कहाँ है? क्या लोग अवेयर नहीं होना चाहते या कोई अवेयरनेस का मैकेनिज्म नहीं है? मतलब भैया, अवेयर ना भी होना चाहें, हम जो एफबीआर का काम है वो लोगों को एजुकेट करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका टैक्स रेट बची से बची तक हो तो आपको चाहिए आप लोगों को एजुकेट करें। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं, इवन उनको नहीं पता कि उनकी ऑब्लिगेशन क्या है टैक्स लॉ के तहत। सही है। एक कंसेप्ट हमने पैदा कर दिया पीटीआर का, जो जमाने में पीटीआर था, इसको हम एफटीआर कहते हैं, फाइनल टैक्स रिजीम की। जो टैक्स कटा वो फाइनल हो गया, वहां पे लोगों ने कंसेप्ट डेवलप कर लिया कि टैक्स जब कट गया तो हमें रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। इवन जो सैलरी टैक्स पेयर है वो भी यही इंप्रेशन लेके बैठा हुआ है। तो ये काम तो फिर एफडीआर का है कि वो एजुकेट करे लोगों को, मासेस को, कि जनाब बोली आपने रिटर्न किन सूरतों में फाइल करनी है। कोई मुश्किल काम नहीं है। आजकल अब रिटर्न फाइलिंग डेट करीब आ रही है, 30 सितंबर ड्यू डेट है। हम लोगों का अंदाजा ये है कि इस दफा डेट नहीं बढ़ेगी, क्योंकि फॉर्म ऑफ रिटर्न जो है उन्होंने इन टाइम पब्लिश कर दिए थे, आईआरएस भी अवेलेबल है। अब ये बेहतरीन मौका है, अब बारिंग दिस कोविड इशू, कि आप अवेयरनेस कैंपेन चलाइए, मार्केट्स में जाइए,
آپ کیمپس لگائیے, لوگوں کو اویئر کریں, ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ ڈرنے کی بات نہیں ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو ڈیو انکم آپ کی ہے, جو ڈیو ٹیکس ہے, وہ آپ آفر کیجیے اپنے ریٹرن میں, ریٹرن فائل کیجیے. ٹھیک ہے, فائدہ نان فائدہ کنسپٹ ہے, اس کو ایکسپلین کیجیے, فوائد کیا ہے, نقصانات کیا ہیں. ٹھیک ہے, مطلب اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے آپ کے. آپ کا پوائنٹ آگے بالکل میں آپ کے ساتھ واپس آؤں گا. میں ذرا واصف صاحب سے بات کروں. واصف, السلام علیکم. وعلیکم السلام. مطلب یہ بیسکلی ہم انکم ٹیکس آرڈیننس کو دیکھتے ہیں تو ہیڈ آف انکم آتا ہے, تو اگر کوئی عام آدمی اس کو پڑھے تو اس کو کنفیوژن ہے کہ یہ انہی انکم پہ ٹیکس دینا, اس کے علاوہ کوئی انکم پہ ٹیکس دینا, تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور عام آدمی اس کو کیسے دیکھے ہیڈ آف انکم کو؟ بیسکلی انکم ٹیکس آرڈیننس میں ہیڈ آف انکم انہوں نے ڈیفائن کیے ہوئے ہیں, جس میں سیلری انکم ہے, انکم فرام پراپرٹی ہے, بزنس انکم ہے, کیپٹل گین ہے, اور ادر سورس آف انکم کا ایک وسیع ہیڈ ہے جس میں بہت سارے ہیڈز آتے ہیں, جس میں ڈویڈینڈز ہیں, رائلٹیز ہیں, اور پروفٹ آن ڈیٹس ہے. یہ ساری چیزیں انکم فرام ادر سورسز کے ہیڈ کے اندر آتی ہیں. تو اگر ایک عام آدمی, جیسا ابھی حسان نے کہا کہ اگر آپ کوئی ٹیکسیبل انکم ارن کر رہے ہیں, یا جیسا آپ نے کہا کہ اگر آپ بزنس انکم ہے لیکن اگر لاس بھی ہے, تو اس صورت میں بھی آپ کو اپنی ڈکلیریشن فائل کرنی ہے FBR کے پاس. تو ایک عام آدمی کے لیے اگر وہ کوئی ایسی انکم ارن کر رہا ہے جو ٹیکس کے زمرے میں آتی ہے اور وہ ایگزمپٹ نہیں ہے آرڈیننس کے اندر, تو اس کو اس کے اوپر ٹیکس دینا ہے. یہ ایک سمپل سی انالوجی ہے جو کہ ہر آدمی کو سمجھنی چاہیے کہ اگر وہ کوئی انکم ارن کر رہا ہے اور وہ ٹیکس کے زمرے میں آتی ہے تو اس کے اوپر ٹیکس دینا ہے. اور اگر اس کو وہ ٹیکس کے زمرے میں نہیں آتی لیکن پھر بھی اگر قانون نے اگر کہیں اس کو کہا ہے کہ اس کو ریٹرن فائل کرنا ہے, تو اس کو اس کے اوپر اگر وہ لاس کی صورت ہے بزنس میں, تو اس کو وہاں پہ ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں, اگر دو اسپلٹ میں کر دیتے ہیں, اگر آپ نے کہا جیسے کہ ہیڈز آف انکم ہے ہمارا, اس میں مختلف ہیڈز ہیں, اور اس کے علاوہ ایک ادر سورس آف انکم, ادر سورس آف انکم کے اگینسٹ ایکسپینسز بھی الاؤ نہیں ہوتے ہیں. جی ہاں, یہ قانون میں اسپیسیفک ایکسپینس الاؤ ہوتے ہیں جو کہ انہی سورس کو ارن کرنے کے لیے ہوتے ہیں. لیکن اگر کوئی جنرل, اگر لیٹ سپوز آپ ڈویڈنڈ انکم ارن کر رہے ہیں اور ڈویڈنڈ انکم ارن کرنے کے لیے, تو قانون میں وہاں کوئی ایسا کوئی الاؤنس ایکسپینس موجود نہیں ہے جو کہ آپ کو وہ قانون دے. تو یہ آپ کو گراس انکم کے اوپر اس پہ آپ ٹیکس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, آپ جو ابھی حسان نے بات کی کہ آپ ریزیڈنٹ ہیں پاکستان, تو آپ جو ہم دیکھتے ہیں بائی اینڈ لارج لوگ جو ہیں ٹیکس ریٹرن پراپر فائل نہیں کر رہے تھے ابھی تک, جب تک یہ جو FATF کا مسئلہ نہیں ہوا, یہ آٹومیٹک ایکسچینج آف انفارمیشن کی جب تک یہ آیا نہیں قانون, اور اس وقت تک لوگ جو ہے صحیح ریٹرن نہیں فائل کرتے تھے, اپنی انکم یہاں کی نہیں دکھاتے تھے, اگر پاکستانی ہے تو پورے ورلڈ انکم نہیں دکھاتے تھے, ورلڈ ایسٹ نہیں دکھاتے. تو قانون تو پہلے سے موجود تھا. یہ جی ہاں, قانون میں یہ ہمیشہ سے موجود ہے کہ آپ کو اپنی گلوبل انکم کے اوپر ٹیکس دینا ہے. لیکن کیونکہ اس سے پہلے FATF نہیں تھا, لوگوں کے اساتذہ جو ملک سے باہر تھے وہ نالج میں نہیں تھے, انفارمیشن میں نہیں تھے. لیکن اب کیونکہ FATF کے بعد اور انٹرنیشنل ٹیکسیشن کے بعد وہ انفارمیشن جو ہے وہ سسٹم میں آ رہی ہے, تو اب وہ لوگوں کو نوٹسز آ رہے ہیں ان چیزوں کے اوپر جس پہ لوگ پریشان ہیں. لیکن یہ انفارمیشن ہمیشہ کے قانون میں ہمیشہ سے موجود تھا کہ آپ کو اپنی گلوبل انکم کے اوپر ٹیکس دینا ہے اور اپنے ایسیٹس کو ڈکلیئر کرنا ہے. تو واصف صاحب نالج میں نہیں, یہ ڈکلیئرڈ بھی نہیں تھے نا؟ جی, یہ ڈکلیئرڈ بھی نہیں تھے, لوگوں نے ڈکلیئر بھی نہیں. دو ایمنسٹیز کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری ہوئی ہے, کچھ چیزیں, کچھ ڈاکیومنٹیشن ہوئی ہے اور لوگوں کے ڈکلیریشن بہتر ہو گئے ہیں؟ سر کچھ کہہ سکتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے ابھی بھی بہت سارے جگہوں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے ڈکلیریشن نہیں کی. وہ ابھی بھی اسی الوژن میں ہے کہ جی کیونکہ ہم باہر ریٹرن فائل کر دیا تو ہمیں یہاں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے, یا ان کو ایسی ایڈوائز ملی ہے کہ جس پہ وہ ابھی تک جو ہے نا. میرے ساتھ ایک کالر ہے, میں آپ سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم جی, آپ کون بات کر رہے ہو, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بھائی میں کراچی سے صاحبزادہ محمد ہاشم بات کر رہا ہوں. جی ہاشم صاحب. بھائی ہاں بھائی جان, مجھے پتہ کرنا تھا کہ میں ایک کمپنی میں ملازمت کرتا تھا, 2006 تک میں نے اس کمپنی میں ملازمت کی. وہ کمپنی کی سے ڈائریکٹ ہی ہمارے ریٹرن فائل ہو جاتے تھے. جی کبھی مطلب ہم نے ایسے ڈائریکٹ نہیں کیے. جی اب اس کے بعد سے میں نے مطلب میں کوئی اور نوکری نہیں کر رہا یا کوئی اور میری آمدنی نہیں ہے, تو اب وہ مطلب کیا ہوگا؟ سر دیکھیں, میں آپ کو جواب دیتا ہوں. یہ جو تھا قانون پہلے یہ تھا کہ سیلری کے ریٹرن ڈائریکٹ فائل ہوتے تھے, لیکن اگر آپ نے 2006 کے بعد آپ نے کوئی کام نہیں کیا تو ریٹرن آپ کو صرف اس صورت میں فائل کرنا ہے اگر آپ کے پاس 500 گز سے زیادہ کا کوئی پراپرٹی ہے, کوئی آپ کو 2000 گز سے زیادہ کا آپ کا
کوئی فلیٹ ہے, کوئی 1000 cc کی گاڑی ہے, کوئی آپ نے NTN آپ کا ایگزسٹ کرتا ہے تو آپ کو نیل ریٹرن فائل کرنا ہے, کیونکہ وہ آپ کی کنٹینیوشن ہوتی ہے کہ آپ نے ایک دم جاب چھوڑی, اس کے بعد آپ کا گزر بسر کیسے ہو رہا تھا, کیا آپ کس طرح کر رہے تھے, تو وہ ڈکلیریشن ہونی چاہیے. ادروائز یہ ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے, اور بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ 8-10 سال بعد جو آپ کے پرانے ایسٹ ہوتے ہیں وہ پھر آپ ان کو جو ہے واپس لے کے نہیں آئے جا سکتے, اور اس کی وجہ سے کمپلیکیشن بڑھتی ہے. تو اگر آپ نے 2006 کے بعد سے ریٹرن نہیں فائل کیا تو آپ یہ دیکھ لیں گے 3-4 کنڈیشن ہیں جس پہ آپ کو ریٹرن فائل کرنا تھا اگر آپ کی آمدنی نہیں بھی تھی. میں احسان نعیم صاحب کی طرف جاؤں گا. احسان, ہاں, یہ جو ٹیکس ریٹرن آپ دیکھ رہے ہیں اور بڑا اس پہ وہ آ رہا ہے کہ سمپلیفائی ہو جائے, دنیا بھر میں ریٹرنز لوگ فائل کرتے ہیں اور وہاں پہ سمپلیفیکیشن کی بات نہیں ہوتی, تو پاکستان میں کیا آپ کیا سمجھتے ہیں, اس میں کوئی امپروومنٹ کی گنجائش ہے یا اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے؟ آپ نے اس کو کلوزلی دیکھا ہے ریٹرن کو؟ بالکل کیا جا سکتا ہے. دیکھیں, آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آپ کا ایجوکیشن لیول کیا ہے پاکستان میں. آج بھی ہم کہتے تو ہیں کہ 50% لوگ ہمارے اس قابل ہیں, لیکن حقیقتاً ایسا نہیں ہے. اگین وہیں پہ ہم پھر آتے ہیں کہ جناب آپ ایجوکیٹ کیجئے, لوگوں کو بتائیے. ٹیکس ریٹرن آپ کتنا سمپل کریں گے, 1 لائن 2 لائن کا نہیں کر سکتے, بہرحال ٹیکس ریٹرن نہیں ہو سکتا. اس میں FBR کو چاہیے, اور انہوں نے میرے خیال میں کسی کے ساتھ اپنی پارٹنرشپ بھی کی ہے NGO کے ساتھ کہ وہ لوگوں کو اسسٹ کریں گے ریٹرن فائلنگ میں. یہ ایک بڑے لیول پہ, ماس لیول پہ یہ ایکسرسائز ہونی چاہیے. دیکھیں, 2 قسم کے آپ کے پاس نان فائلرز ہیں. ایک وہ ہیں جو جانتے بوجھتے ہوئے فائل نہیں کر رہے. آپ نے بھی واقف سے گفتگو کرتے ہوئے ایمنیسٹی کا ذکر کیا. ایمنیسٹی کے بعد بھی واقف نے بالکل صحیح کہا, خاطر خواہ کوئی ٹیکس فائلر آپ کے نہیں بڑھے. اور یہ ہم ان کی بات کر رہے ہیں جن کے ایسیٹس یہاں پر بھی ہیں, پاکستان سے باہر بھی ہیں, آج بھی انڈکلیئرڈ ہیں. تو ایک تو کلاس وہ ہے نان ٹیکس فائلر کی. دوسرے لوگ وہ ہیں جو شاید چاہتے ہوئے بھی نہیں کر پاتے. وہاں پہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم لوگ اگین. احسان, میں آپ کی طرف آتا ہوں. مجھے کالر نے جی السلام علیکم, کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کریں؟ باجی میرا کوئی فون آیا نا, کوئی بلانے آیا نا, ان سے بولا بات کر. جی احسان بتائیے. احسان آپ بات کریں تھے, پلیز کنٹینیو کریں. جی, ضرورت یہی ہے کہ جی ہم ایجوکیٹ کریں ہم عام آدمی کو جو ریٹرن فائل, جیسے ابھی ہاشم صاحب کہہ رہے تھے کہ ڈاکٹر شاہ کے پاس ریٹرن فائل نہیں کی, ان کو انگی کرنی چاہیے تھی. کم سے کم 4 سال نیل ریٹرن فائل کرنی چاہیے تھی ان کو. تو اس طرح بہت سے لوگ ہیں جو ریٹرن نہیں فائل کر پاتے, اور فار نو ریزن کچھ اس میں ایسے بھی ہیں جو ابھی تک نان فائلر بنے ہوئے ہیں, چاہتے ہوئے بھی نان فائلر بنے. اچھا, ایک اور بھی عام آدمی کو یہ ہوتا ہے کہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ جو ہے نا ان کو فائل کرتے ہوئے ان کو جو ہے نا بڑی پریشانی ہوتی ہے. تو دنیا بھر میں تو یہ چیزیں ویب پورٹل پہ آ جاتی ہیں چیزیں. تو اب یہ اس کو کیسے آپ دیکھتے ہیں کہ پہلے تو ہمارے یہاں ایک تھریش ہولڈ تھا کہ 10 لاکھ کی آمدنی, پھر 5 لاکھ کی آمدنی, پھر انہوں نے کہا ہر ایک کو ویلتھ اسٹیٹمنٹ فائل کرنا ہے. تو آپ اس کنڈیشن کو کیسا کمبستم سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں یہ رہنی چاہیے؟ کمبستم بالکل بھی نہیں ہے. ویلتھ اسٹیٹمنٹ کوئی آپ کو ویلتھ ٹیکس کی طرف لے کے نہیں جا رہی. ویلتھ اسٹیٹمنٹ ایک ریکنسیلیشن ہے آپ کی آمدنی کی اور آپ کے خرچوں کی. صحیح. تو اگر آپ جب آپ انکم ارن کر رہے ہیں اس سے آپ کچھ بھی ایسٹ بنا رہے ہیں, کچھ بھی خرچہ کر رہے ہیں, اس کے لیے آپ کو ویلتھ اسٹیٹمنٹ فائل کرنی ہے, اور یہ لازمی ہونی چاہیے جیسے آج کل ہے, بغیر کسی تھریش ہولڈ کے. لیکن دنیا میں نہیں ہوتی اس طرح. سر دنیا جہاں سیٹل اکانومیز ہیں جہاں پہ سر ڈاکومنٹیشن اس لیول کے ہے دنیا میں کہ وہاں پہ ضرورت نہیں ہے ان کو کہ آپ سے ویلتھ کی ڈکلیریشن دیں. ہم ابھی اس اسٹیج پہ نہیں پہنچے, آلدو ہم نے ابھی اپنا سیٹ اپ کر دیا ہے نادرا سے, جو آپ کو CNIC ہے اس بیسس پہ آپ کی چیزیں رجسٹر ہوتی ہے تو آ جاتی ہیں. لیکن میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ جو معلومات پورٹل بھی FBR نے ڈیولپ کیا ہے, آپ ابھی بھی جا کے دیکھیں گے. میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ میرے بھی ایسیٹس آج تک اس میں کریکٹلی وہاں پہ نظر نہیں آ رہے ہیں. ایون وہ ایسٹ جو میں ڈکلیئر بھی کر رہا ہوں, میں پچھلے کوئی 8 سال 10 سال سے میں وہ ایسٹ بھی نہیں آ رہے ہیں وہاں پر. وہ تو آپ سمجھتے ہیں اس میں ابھی بڑی امپروومنٹ کی گنجائش ہے؟ بالکل ہے, مطلب کیوں نہیں ہے, بالکل گنجائش. ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. واسف سے, واسف آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ ٹیکس ریٹرنز کو دیکھتے ہیں تو جو FBR نے جو یہ کہا ہے کہ ہم ڈاکومنٹیشن کر رہے ہیں, تو یہ کس طرف جا رہا ہے؟ یہ سلو چل رہا ہے یا یہ عمل آپ سمجھتے ہیں سیٹسفیکٹری ہے کہ آئندہ قریب جو ہے یہ پاکستان پورا ڈاکومنٹ ہو جائے گا, ڈیجیٹلائز ہو جائے گا اور چیزیں جو ہیں سال بھر میں بہتر ہو جائیں گی؟ میرا خیال ہے سال بھر تو نہیں لگے گا, یہ تھوڑا سا پروسیس ابھی سلو ہے. لیکن FBR نے یا جو بھی ہمارے یہ ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں یہ ایک درست سمت میں میرا خیال ہے قدم اٹھایا ہے, کیونکہ اب آپ کی جو ہر چیز لنک ہو گئی ہے وہ آپ کے CNIC سے لنک ہو گئی ہے. تو آپ کی جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ڈیٹا بیس میں آ رہی ہے. تو اب یہ کہنا کہ جی ہم کہیں کسی طریقے سے اسکیپ نکل جائیں گے کہیں سے, تو وہ شاید پاسبل نہیں ہے.
थोड़ा सा प्रोसेस स्लो है, इसको थोड़ा स्पीड अप होना चाहिए और कोई ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए कि इस इंफॉर्मेशन के ऊपर सवाल होना चाहिए और वो सवाल के ऊपर फिर जो है ना लोग, अगर मेरा ख्याल है 2-4 एग्जाम्पल सेट की जाए तो फिर शायद लोगों का अवेयरनेस हो कि जी हमें ये चीजें करनी है। अच्छा जैसे जी आप बताइए प्लीज। क्योंकि अगर हम एग्जाम्पल सेट नहीं करेंगे तो हमारे यहाँ जो पीछे से जो हमेशा से सुनते आएंगे जी ये चल जाता है, तो वो चल जाने वाली स्कीम में अभी तक लोगों का जहन मौजूद है, वो उस वजह से शायद हम अभी तक अपना जो निजाम है उसको बेहतर नहीं कर पा रहे। अच्छा हसन ने भी बात की कि जी जो हैं डिस्क्लोजर्स अभी भी मैच नहीं कर रहे, तो ये क्या वजह हो सकती है? क्या पीछे डेटाबेस सही नहीं है? इसकी क्या वजह हो सकती है? मेरा ख्याल है डेटाबेस को अभी इन्होंने सिंक्रोनाइज नहीं किया। इन्फॉर्मेशन तो आ गई हैं बहुत सारी जगहों पे, हम देखते हैं बहुत सारे क्लाइंट्स के ऊपर चीजें बहुत बेहतर है, 90% तक इन्फॉर्मेशन करेक्ट है, लेकिन बहुत सारी जगहों पे नहीं है, तो इनको सिंक्रोनाइज करना चाहिए डेटाबेस को। और अगर ये जो बात हो रही थी अवेयरनेस की, तो क्या आप समझते हैं सिर्फ ये अवेयरनेस वजह है या ये जो कंप्लायंसेस का डर होता है ये भी एक वजह है रिटर्न ना फाइल करने की? मेरा ख्याल है ये दोनों वजह। कंप्लायंसेस का डर है अभी तक हमारे यहाँ ध्यान में कि एफबीआर जो है ना, अगर हमने रिटर्न फाइल कर दिया तो हम किसी ऐसे नेट में आ जाएंगे जहां से फिर हम अपनी जान नहीं छुड़ा सकेंगे। तो आप क्या समझते हैं कानून जो हर साल का ऑडिट है इसको आप क्या समझते हैं? आपके ख्याल में क्या हुआ है? मेरा ख्याल है ये मैकेनिज्म थोड़ा सा वो होना चाहिए। एक शिक आई थी कि 3 साल में एक दफा ऑडिट कर लिया जाए, तो अगर वो शिक वापस आ जाए और 3 साल में अफेयर्स को देख लिया जाए, अगर कोई चीज निकले तो पिछले साल कर लिया जाए, नहीं तो 3 साल का। ठीक है, आपको पॉइंट हो गया। हमें यहाँ ब्रेक लेना है। नाज़रीन आपने देखा हमारे मेहमानों ने बात की बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव कि अवेयरनेस की भी जरूरत है, कंप्लायंस से भी लोग डरते हैं, नोटिस से भी लोग डरते हैं, तो ये एफबीआर को देखना चाहिए, इस पे कोई एक मूविंग फॉरवर्ड स्ट्रैटेजी डेवलप करनी चाहिए और जो डेटा है अगर वो मैच करना शुरू कर दे तो मेरा ख्याल भी बेहतर हो जाएंगे, लोगों रिटर्न फाइल करना भी आसान हो जाएगा। हमें ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आते हैं, फिर आज देखते हैं टैक्स कहानी क्या है। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा नंबर स्क्रीन पे चल रहा है। वापस आते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि अवेयरनेस की भी जरूरत है, कंप्लायंसेस की भी जरूरत है, और हमारे मेहमानों ने जो हमें ज्वाइन किया वासिफ इकबाल साहब और हसन नईम साहब, उन्होंने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव बताया कि अवेयरनेस भी बड़ी इंपॉर्टेंट है और लोगों को जो है वो टैक्स रिटर्न फाइल करने में मुश्किलात भी होती हैं और ऑडिट और कंप्लायंसेस भी ऐसा रीजन है जिसकी वजह से लोग टैक्स निजाम में आना नहीं चाहते। अब वक्त हुआ है आज की टैक्स कहानी का। आइए देखते हैं आज की टैक्स कहानी क्या है। आज की टैक्स कहानी है एक नॉन फाइलर की, जो कि टैक्स निजाम को धोखा दे रहा है, तमाम मराद भी लेता है मगर टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता। मुल्क से मोहब्बत का दम तो भरता है मगर टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता। हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद तो करता है मगर अपना टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता। अपने बच्चों को बैरून मुल्क से तालीम दिलवाता है मगर टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता। बैरून मुल्क से इलाज करवाता है लेकिन टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता। जायदाद पे जायदाद खरीदते हैं लेकिन टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करते। जब भी टैक्स देने की बात होती है हमेशा निजाम को ब्लेम करते हैं लेकिन टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करते। ये कहानी ऐसे पाकिस्तानियों की है जो पाकिस्तानी तो हैं लेकिन पाकिस्तान को मजबूत और तरक्की याफ्ता देखने को तैयार नहीं। इनकी सोच बहुत महदूद है और ये अपने थोड़े से फायदे के लिए मुल्क को माशी नुकसान पहुंचा रहे हैं। लेकिन अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए ये और नहीं चलेगा, इसलिए बेहतर है कि नॉन फाइलर्स अपने नॉन को हटाकर फाइलर बन जाएं। हम सबका इस जश्न आजादी पे क्या रेजोल्यूशन होना चाहिए? हमें चाहिए कि हम पाकिस्तान को मुस्तहकम देखें, मुस्तहकम करें और अपना वो किरदार अदा करें जो पाकिस्तान को मुस्तहकम कर सकता है। सबसे बुनियादी चीज है कि अपना टैक्स रिटर्न फाइल करें। आप खुद भी फाइल करें, दूसरों से भी पूछें, और ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी बच्चों की है कि अपने वालिदैन से पूछें कि उनकी आमदनी टैक्सेबल है, उस पर टैक्स बनता है, क्या उन्होंने टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया है, क्योंकि ये पाकिस्तान आने वाला उनका है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों का है। तो वो इस में अवेयरनेस क्रिएट करें, लोगों से पूछें कि आपने अपना टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया। ये बड़ी अहम चीज है। अगर ये हम नहीं करेंगे आज तो आने वाला वक्त जो है वो बहुत तारीख हो सकता है, पाकिस्तान को और मुश्किलात हो सकती हैं, क्योंकि जब तक पाकिस्तान इकोनॉमिक तौर पे
स्टेबल नहीं होगा, जब तक पाकिस्तान माशरी पाकिस्तान में बदहाली रहेगी, जब तक यही हाल रहेगा कि गरीब जो है गरीब तर होता जाएगा और जो है जिनके पास पैसा है वो पैसा उनके पास बढ़ता जाएगा। ये टैक्स का निज़ाम जब तक आगे नहीं बढ़ेगा, जब तक ये रिप्रोडक्टिव नहीं होगा, जब तक ये किरदार नहीं अदा करेगा, तो उस वक्त तक जो है आम पाकिस्तानी जो है ना इसी तरह सफ़र करता रहेगा। ये बहुत अहम बात है और ये समझने की बात है। आज हमने जो मौजू रखा था आज हमने जो मौजूद रखा था इस पे बात करते हैं, लेकिन हमारे साथ एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बात करें? मोहम्मद हाशिम। जी हाशिम साहब। जी जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि मैंने एक मतलब सवाल किया था कि मैं एक कंपनी में था, वहाँ जी मैंने जवाब दिया था आपको कि अगर आप एनटीएन पे थे तो आपको 3 साल तक रिटर्न फाइल करना चाहिए था। मेरे पास एनटीएन नंबर नहीं है, तो मैं नंबर कहाँ से हासिल कर सकता हूँ? तो आप एफबीआर के वेब पोर्टल पे जाएं, अब तो बहुत ही आसान है, उस पर आप अपना सीएनसी नंबर डाल के अपना एनटीएन रजिस्टर कराएं और अपना टैक्स रिटर्न, अगर आपके पास, मैंने आपको बताया था कि प्रॉपर्टी है 500 गज से ज्यादा की, अगर फ्लैट है 2000 स्क्वायर फीट से ज्यादा का है, या आपके 1000 सीसी की गाड़ी है, तो आपको अपना रिटर्न फाइल करना है, चाहे आपकी आमदनी कोई भी नहीं हो, तो आप वहां पे रजिस्टर करा सकते हैं और अपना टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। आपने देखा लोगों को अभी भी परेशानी है, लोगों को पता नहीं है कि कहां जाना है, क्या करना है, वेब पोर्टल पे कैसे एक्सेस होगा। ये जो चीजें हैं ये एफबीआर की जिम्मेदारी है, हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये जो लोग पार्लियामेंटेरियन हैं, जो लीडर्स हैं, उनकी जिम्मेदारी है कि वो ये अवेयरनेस क्रिएट करें, लोगों को आगाही दें कि ये जो टैक्स करना है ये कौमी फरीजा है और आपने टैक्स रिटर्न इस तरह फाइल करना है। हम टोटल इनकम पे हम बात कर रहे थे, आज तक लोगों को ये नहीं पता कि मेरी किस आमदनी पे टैक्स लगता है। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है हुकूमत पे भी, एफबीआर पे भी, कि उन्होंने ये अवेयरनेस क्रिएट नहीं की। आम आदमी को ये पता ही नहीं है कि उसको टैक्स रिटर्न फाइल करना है, कैसे फाइल करना है, कितनी आमदनी पे फाइल करना है, उसको कितना टैक्स देना है। ये सब चीजें जो हैं ये लोगों को मालूम होनी चाहिए और ये डेली बेसिस पे जो है एफबीआर भी अवेयरनेस क्रिएट करे, हुकूमत भी अवेयरनेस क्रिएट करे। हम अपनी कोशिश कर रहे हैं, इस कोशिश में हम कहां तक कामयाब होंगे ये पता नहीं, लेकिन हुकूमत को अपना किरदार अदा करना चाहिए। मुझे अपना प्रोग्राम यहाँ पे क्लोज करना है। मेरी तरफ से और मेरी टीम की तरफ से आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक। इस बात के साथ मुझे इजाजत दी, अल्लाह ने के बाद।